जिंदगी बनाना और बिगाड़ना अल्लाह के हाथ में है। बस नुकसान से बचाना अल्लाह का काम है, नफा देना अल्लाह का काम है, और अल्लाह के साथ नफा देने में और नुकसान से बचाने में अल्लाह के साथ कोई शरीक नहीं। और अगर अल्लाह नफा देना चाहे तो नफा मिलेगा, अगर कि पूरी दुनिया के इंसान न चाहे, और अगर अल्लाह नुकसान से बचाना चाहे तो नुकसान से बचेगा, अगर कि पूरी दुनिया न चाहे। और अगर पूरी दुनिया चाहे मुझे नफा मिले, नफा इतना मिलेगा इस दुकान में, इस जमीन में, इस मुलाजमत में, इस ओहदे में, नफा मुझे इतना मिलेगा जितना अल्लाह ने चाहा। नुकसान मेरा इतना होगा जितना अल्लाह ने चाहा। हर किसी भी जगह में इश्तिगाल से पहले इस यकीन का होना जरूरी है कि मेरा नफा और नुकसान, मेरी जिंदगी और मौत, मेरी इज्जत और जिल्लत का मसला वो लोगों के हाथ में नहीं है, जो मेरे हाथ में है, अल्लाह ही के हाथ में है, अल्लाह ही के हाथ में है। अल्लाह देना चाहे तो कोई रोक नहीं सकता, अल्लाह न देना चाहे तो कोई दे नहीं सकता। अल्लाह की तरफ से जो फैसला आ जाए तो उस फैसले को कोई रद्द नहीं कर सकता। ला मानिअ लिमा आतैता वला मुअतिय लिमा मनाता वला राद्द लिमा क़दैता। कि अल्लाह देना चाहे कोई रुकावट नहीं बन सकता है, अल्लाह न देना चाहे कोई दे नहीं सकता है। जो फैसला ऊपर से अल्लाह ने इज्जत का किया या जिल्लत का किया या नफा का या नुकसान का, उस फैसले को कोई रद्द नहीं कर सकता। वला राद्द लिमा क़दैता वला यनफ़उ ज़ल जद्द मिनकल जद्द। अगर बुरे अमाल की वजह से और गलत अमाल की वजह से जो मुसीबत आएगी तो कोई मालदार अपने माल की वजह से बच नहीं सकता, कोई हाकिम अपने हुकूमत की वजह से बच नहीं सकता, कोई अक्सरियत वाला अपने अक्सरियत की वजह से नहीं बच सकता, कोई कौमी ताकत वाला अपने ताकत की वजह से नहीं बच सकता। वला यनफ़उ ज़ल जद्द मिनकल जद्द। कि तेरे अज़ाब से और तेरी पकड़ से किसी मालदार का माल तुझे बचा नहीं सकता। इस अकीदे का होना और इस यकीन का होना ये जरूरी है कि किसी चीज में लगने से उससे होने और न होने का यकीन दिल के अंदर ना है। इस दुकान से मेरे मसले हल होते हैं, इस औहदे से मेरे मसले हल होते हैं, और फ्रांचीज से मेरे मसले हल होते हैं। तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, इसमें शक नहीं कि अगर एक मुसलमान कह रहा है तो उसको कोई उसको गलत नहीं कहा जा सकता सबब के दर्जे में। लेकिन उस वक्त उसका इस्तेहसान हो कि इस जमीन से मेरा मसला तब हल होगा जब अल्लाह चाहेगा, इस दुकान से मेरा मसला तब हल होगा जब अल्लाह चाहेगा, इस ओहदे की वजह से मेरा मसला तब हल होगा जब अल्लाह चाहेगा, इस असलहा के शक्ल में हिफाजत तब होगी जब अल्लाह चाहेगा। और अगर अल्लाह चाहे और ये चीजें न भी हो तो मेरा काम बनेगा, क्योंकि वो ज़ात है कि करने वाली ज़ात अल्लाह ताला की ज़ात। इस यकीन का सीखना, इस कलमे वाले यकीन का सीखना, ये हर एक पर जरूरी है कि इसको सीख कर लगे। और दूसरा यकीन उसके साथ ये हो कि जब अल्लाह ही के हाथ में है तो अल्लाह का निजाम क्या है। जिस तरह हम देख रहे हैं अपने आंखों से और सुन रहे हैं अपने कानों से और बोल रहे हैं अपनी जुबान से, और इसमें किसी को कोई शक नहीं है, कोई शक नहीं है कि हाथ जरिया है पकड़ने का, पाँव जरिया है चलने का, आंख जरिया है देखने का, कान जरिया है सुनने का। जिस तरह इसमें कोई शक नहीं, इस तरह इसमें शक नहीं होनी चाहिए। वफ़िस समाई रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून फ़रब्बिस समाई वल अर्ज़ि इन्नहु लहक़्क़ुम मिस्ल मा अन्नकुम तंतिक़ून। जो वादे तुम्हारे साथ किए गए हैं, नेक अमल पर वादे अल्लाह ने किए हैं इज्जत का, नेक वादे अमल पर अल्लाह ने वादे किए हैं इत्मीनान का, नेक अमल पर अल्लाह ने वादे किए हैं कामयाबी का, नेक अमल पर अल्लाह ने वादे किए हैं गलबे का, नेक अमल पर अल्लाह ने वादे किए ऊपर आने का, नेक अमल पर अल्लाह ने वादे किए इस दुनिया में भी और इस आखिरत में भी। तो ये वादे जो भी अल्लाह ने किए और जो रिज़्क़ के वादे किए, कब्रों का, जमीनों का, मकानात का, जो भी कुछ वादे है, फ़रब्बिस समाई वल अर्ज़ि, तो आसमान और जमीन के रब की कसम, इन्नहु लहक़्क़ुन, ये सच है, मिस्ल मा अन्नकुम तंतिक़ून, जैसे तुम बोल रहे हो। इसमें कोई शक नहीं कर रहा कि हाँ ये बंदा बोल रहा है, तो जैसे अपने आंखों से देख रहे हो कि कोई तुम बोल रहे हो तो ये तुम्हें यकीन है। इससे ज्यादा तुम्हारे अंदर ये यकीन होने चाहिए कि जो वादे अल्लाह ने किए वो वादे हक है और पूरा करने के लिए। इस चीज में लगने से पहले उस अमल पर जो वादे है उसके यकीन का होना जरूरी है, और उस गलत अमल पर जो वईदे है, जो वईदे, उस यकीन का होना जरूरी है।
اس لیے محمد الرسول اللہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو زندگی لے کر آئے ہیں وہی ہے ہمارا طریقہ وہی ہے جو پیغمبر لے کر آیا ہے. تجارتوں میں، زراعتوں میں، کاروباروں میں، حکومت چلانے میں احکامات لے کر آئے ہیں. تو یہ یقین ہو کہ اگر ہم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے تو اللہ ہمیں کامیاب کرے گا، کیونکہ کامیابی اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ کے علاوہ کوئی دے نہیں سکتا ہے، اور پیغمبر کے طریقوں کے علاوہ اللہ کسی کو کامیاب نہیں کرے گا. بس اگر پیغمبر کے طریقے صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے ہمارے زندگیوں میں ہوں گے تو اللہ ہمیں کامیاب کرے گا. اگرچہ ہمارے پاس پیسہ نہ ہو، کامیابیوں کو پیسوں کے ساتھ نہ جوڑیں. ہاں، پیسہ ذریعہ ہے، ملک ذریعہ ہے، مال ذریعہ ہے، لیکن اگر پیسہ طریقے کے مقابلے میں آتا ہے اور ملک طریقے کے مقابلے میں آتا ہے اور زمینیں اگر طریقوں کے مقابلے میں آتا ہے اور مال والے اگر طریقوں کے مقابلے میں آتا ہے تو اس مال کی پھر کوئی قیمت نہیں کہ یہ طریقے کے مقابلے میں آ گیا. نہیں، مال تو اس لیے کہ اس میں طریقے زندہ کرو، ملک تو اس لیے کہ اس میں طریقے زندہ کرو، تجارتیں تو اس لیے کہ اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو زندہ کرو. لیکن اگر یہ تجارتیں اور یہ زمیندارہ اور یہ چیزیں طریقوں کے مقابلے میں آ کر اور بندے سے اس بات کا مطالبہ کرتا ہے کہ مجھے سبب سمجھو کامیابی کا، تو بندہ لا الہ الا اللہ کہنے کی وجہ سے یہ کہے کہ تو بھی جھوٹا اور جو تجھے سچ سمجھ رہا ہے وہ بھی جھوٹا، کہ کوئی کامیابی نہیں ہے. طریقوں کو چھوڑ کر کوئی عزت نہیں، دھوکہ ہے، تھوڑے وقت کے لیے ہے. اس عقیدے کو دل کے اندر رکھ کر کام میں لگنا ہے. دنیا کے کاموں کی بات کر رہا ہوں. اگر میرے طریقوں کے مطابق زندگی گزاری اللہ میرے سے راضی ہو جائے گا اور مجھے کامیاب کرے گا، اگرچہ میرے پاس پیسہ نہ ہو، کیونکہ یہ ایک اٹل ضابطہ ہے. ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اموالكم. اللہ تمہارے مالوں کو دیکھ کر فیصلے نہیں کر. کیوں؟ کل تو غریب آدمی کہہ سکتا ہے کہ اللہ مال کے ذریعے سے تو کامیاب کرتا، تو دنیا میں بھی تم نے پیسہ نہیں دیا تو ذلیل رکھا، اور اب آخرت میں بھی جہنم کی طرف لے جا رہے ہو. دنیا میں ملک نہیں دیا تو ناکام ہوا، اب آخرت میں بھی کیا کر رہے ہو؟ کیوں؟ ملک ہر ایک کو نہیں ملے گا، مال ہر ایک کو نہیں ملتا، کم و زیادہ ہوتا ہے، کسی کے پاس کم، کسی کے پاس زیادہ. یہ اللہ کا نظام ہے. لیکن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غریبوں کے لیے، مالداروں کے لیے، حاکموں کے لیے، محکوموں کے لیے، بیماروں کے لیے، صحت مندوں کے لیے، اکثریت والوں کے لیے، اقلیت والوں کے لیے، سب کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے طریقے لے کر آئے ہیں. ان طریقوں میں کامیابی کا یقین کا ہونا ضروری ہے. ایک ہے طریقہ سیکھنا اور ایک ہے ان طریقوں میں کامیابیوں کا یقین سیکھنا کہ اگر میری زندگی طریقوں کے مطابق ہوگی اللہ میرے سے راضی ہو کر مجھے کامیاب کرے گا. اور یہ میرے زندگی گزارنے کا طریقہ ہے ہر شکل میں. اس لیے اس یقین کو پہلے امت کے اندر پیدا کیا، اور پیدا کرنے کا راستہ کیا تھا؟ راستہ یہ تھا کہ لوگوں کو اس کی طرف بلاؤ. یہ تمہارا کام ہے، بلاؤ. اور اس بلانے میں اگر گرمی برداشت کرنی پڑے گرمی برداشت کرو، سردی برداشت کرو، بھی بچوں سے دور رہنا پڑے تو بھی بچوں سے دوری برداشت کرو، اور لوگ تمہیں سنارے اور جو غصے کرے صبر کرو، برداشت کرو. جتنا تم کرو گے اتنا تمہارے اندر یہ یقین اترے گا. جیسے بندہ کہتا ہے جتنا تم پیسوں کے لیے سفر کرو گے اور تم مشقتیں اٹھاؤ گے تو تمہارے جیب کے اندر پیسہ آئے گا. اس طرح اگر تم اس کی طرف اوروں کو بلاؤ گے تو تمہارے اندر سب سے پہلے تمہارے اندر یہ یقین اترے گا اور تمہیں اللہ ذریعہ بنائے گا لوگوں کے ہدایت کا. اس لیے سیکھنے کا طریقہ صرف یہ نہیں تھا کہ کلمہ بول لو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، الفاظ اور ختم ہوئے. اس سے تو بندہ الفاظ سیکھتا ہے. الفاظ کا سیکھنا فرض ہے، بندہ نہ پڑھے. معنی کے سیکھنا فرض ہے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں، معنی کو اور مقصود کو سمجھنا ضروری ہے، لیکن اس کو اندر اتارنے کے لیے لوگوں کو اس کی طرف بلانا یہ ان کا کام تھا. یہ ہمارا کام ہے. اسی کے لیے اللہ نے ہمیں بھیجا ہے. جب وہ اس کی طرف بلاتے تھے یہ ان کو بتایا گیا کہ اخلاص کے ساتھ بلاؤ. احکامات تو مدینے میں آئے ہیں، نماز کا جو بھی تفصیل اور روزہ، لیکن اخلاص کا حکم مدینے میں نہیں آیا. یہ صفت ہے، یہ ایمان کے ساتھ ہے کہ اس کی طرف بلانے میں لگو، اخلاص کے ساتھ لگو کہ تمہارا مقصود اس بلانے سے اللہ کی رضا ہو اور آخرت ہو، دنیا مقصود نہ ہو.
पैसे वाले का पैसा उसको मुबारक, मुल्क वाले का मुल्क उसको मुबारक, अक्सरियत वालों की अक्सरियत उनको मुबारक, कौम ताकत वालों की ताकत उनको मुबारक। हमें नहीं चाहिए। नबी कहता था, नबी अपने दावत में ये बात बड़े जोर से कहता था कि जो तुम्हारे पास है इसकी मुझे हाजत नहीं है, मुझे अपने दीन ने और अल्लाह के अहकामात ने इससे मुस्तगनी कर दिया है और तुम्हें इसका मोहताज बनाया है। इसलिए उनके अंदर इस्तिग़ना होती थी। इसके अंदर इस्तिग़ना होते वो मरऊब नहीं होता, वो लालची नहीं होता, उसको कोई धोखा नहीं दे सकता है कि थोड़ा सा मैं तुझे दे दूंगा, छोड़ दो अपनी बात। वो तो जो मुल्क के लिए करेगा वही समझौता करेगा, जो माल के लिए करेगा वही समझौता करेगा, जो अपने दुनिया के ओहदे के लिए करेगा वही समझौता करेगा। लेकिन पैगंबरों के हक क्या था? उन्होंने वो कहते थे ला अस्अलुकुम अलैहि माला, ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मुझे, मैं तो तुम्हारा खैर ख्वाह हूं और मैं अल्लाह के इस पर मुझे अल्लाह देगा। अल्लाह जो देगा वो बहुत ज्यादा है उससे जो तुम दोगे। तुम क्या दोगे? तुम्हारे पास है क्या? इसलिए इस इखलास के साथ अपनी चीजों को कुर्बान करके उनसे काम करवाया ताकि दूसरों की चीजों की तरफ निगाहें न जाए और मैं न कह सके जिस चीज के लिए मैंने अपनी जमीनें कुर्बान की, जिस चीज के लिए मैंने अपने घर कुर्बान किए, मैं दूसरों के घर का क्या करूं? तो इखलास के साथ अल्लाह की रजा के लिए आखिरत के बुनियाद पर और उस तरीके से किया जो तरीका बताया जाता था। आदाब जो पहले उतरे हैं वो दावत के आदाब उतरे ही कि तुमने बात करनी है तो कैसे करनी है, कैसे नरमी से बात करनी है, कैसे मोहब्बत से बात करनी है, कैसे बार बार वो बात करनी है। अगर ये तुम्हें ये कह रहे हैं तो तुम इनसे ये कहो। ये सब अहकामात दावत के बारे में आए हैं जिस बुनियाद पर जो ईमानियात का कुरान है वो पहले उतरा है। आखिरत का जिस कुरान पाक में जो आखिरत के तस्करे हैं और ईमान के तस्करे हैं और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिसालत के तस्करे हैं, ये कुरान पहले उतरा, ये कुरान पहले उतरा और अहकामात के मुताबिक जो कुरान है वो बाद में उतरा। उसकी बरकत से अहकामात पूरा करना आसान हो गया। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, इसी पर लाया इखलास के साथ अल्लाह की रजा के लिए अपनी जान और माल को कुर्बान करके लोगों के पास जाना और सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए ये उनको काम सिखलाया था। और फिर इसके साथ इस हिरने पर जो वादे हैं और इस दावत पर जो वादे हैं और इस जिक्र करने पर जो वादे हैं और अहकामात पर जो वादे हैं वो कुरान उतरा, उसको सीखा और सीख रहा है। अच्छा, लोग कैसर को पता नहीं था क्या कर रहे हैं, किसरा को पता नहीं था क्या कर रहे हैं, बकौकस को पता नहीं था क्या कर रहे हैं। जो जिस जमाने में जिन मुल्कों को तरक्की याफ्ता समझा जाता था वो कहते थे इससे क्या होता है, इससे क्या होता है। वो तो इन पर हुकूमत करने के लिए भी तैयार नहीं थे। उनके नजदीक ये ऐसी गिरी पड़ी कौन थी ज़ाहिर एतबार से, लेकिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको तमाम दुनिया के सामने खड़ा होने से पहले उनको अल्लाह वाला बना दिया और अल्लाह से मांगने वाला बना दिया और अपना जो सरमाया है अपने इबादत और अखलाक का उसका मौसूफ और सिफत वाला बना दिया ताकि इनके अंदर वो कुव्वत पैदा हो जाए और वो ताकत पैदा हो जाए और वो जज्बा इनका बन जाए कि किसी मुकाम पर फिर ये मुतासिर न हो और ये अपना काम कर सके। कुछ भी नजर नहीं आ रहा था, वही क्या न करना हाले अपनी ताकत और अपनी कुव्वत की बुनियाद पर कहते थे कि जिस अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं वो तुम्हें नहीं बचा रहे। बिलाल को मारा जा रहा है, बचाने वाला कोई नहीं। अम्मार यासिर को मारा जा रहा है और बचाने वाला कोई नहीं। हजरत सुमैया को मारा जा रहा है और बचाने वाला कोई नहीं। वो कहते थे कि जिस रब की तरफ तुम बुला रहे हो वो तो तुम्हें नहीं बचाता और जिसके बारे में तुम कहते हो कि इसके हाथ पैर को और नुकसान नहीं, तो हम तो उसकी पुजारी है। अब आप उसको सिक्का कर रहे और उसी से मांग रहे हैं तो उसकी ताकत तो पता नहीं कितनी होगी। उसके पूजने वाले तुम्हें मार रहे हैं और तुम कुछ नहीं कर सकते। लेकिन वो समझते थे कि ये अल्लाह ने हमें अपना बनाना है कि अल्लाह के हो जाए और अल्लाह के हुक्म की वजह से काम करने वाले बन जाए, अपने जज्बात की वजह से कि मैं उस कौम का हूँ, मैं फलान हूँ, मुझे कहा गया मैं क्यों न कहूँ, मुझे मारा गया मैं क्यों न मारूं, मुझे सताया गया मैं क्यों न सताऊं, मुझे घर से निकाला गया मैं क्यों न निकालूं। ये सब जज्बे खत्म हो जाए। जज्बा सिर्फ एक है कि अल्लाह की बात को अल्लाह की रजा के लिए मानना मेरा काम है। उसके लिए घर से निकलना पड़े तो निकलना मेरा काम है, बस्ती से निकलना पड़े तो बस्ती से निकलना मेरा काम है, मक्का छोड़ना पड़े
تو مکہ چھوڑنا میرا کام ہے، ہجرت کرنا پڑے تو ہجرت کرنا میرا کام ہے، مکہ معظمہ اور بیت اللہ چھوڑنا پڑے یہ میرا کام ہے، یہ اطاعت ہے۔ یہ داعیہ اندر پیدا ہو جائے۔ حج والے جاتے ہیں تو حرم میں ہوتے ہیں، لیکن جب مینا جانے کا دن ہو تو کیا حرم چھوڑتے نہیں؟ بیت اللہ نہیں چھوڑتے؟ بیت اللہ چھوڑ کر مینا جاتے ہیں، اور پھر مینا چھوڑ کر عرفات جاتے ہیں، اور پھر عرفات چھوڑ کر مزدلفہ جاتے ہیں، اور پھر مزدلفہ چھوڑ کر مینا جاتے ہیں، خوشی خوشی سے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، اللہ جس جگہ چھوڑنے کا کہے گا اس کو ہم چھوڑیں گے، اور جہاں جانے کا کہے گا وہی ہم پر جائیں گے، کیونکہ ہم نے کام کرنا ہے اللہ کے لیے۔ بس اگر ہمیں یہ کہا گیا کہ ملکوں میں جاؤ اور اللہ کے دین کو پھیلاؤ اور اللہ کے دین کو عام کرنے کے لیے جان اور مال قربان کرو، ان کے اندر یہ داعیہ تھا کہ یہ ہمارا کام ہے، یہ ہمارا کام۔ اسے میرے محترم دوستو، جب یہ چیزیں اندر پیدا ہو گئی، اندر پیدا ہو گئی تو عبادات کا زندہ کرنا منٹوں سیکنڈوں کا کام۔ پتہ چلا عبادات کا، سب نمازی، روزے کا حکم آیا سب روزہ رکھنے والے، زکات کا حکم آیا سب زکات ادا کرنے والے، حج کا حکم آیا سب حج کے حکم پورا کرنے والے، اور اپنے کمائیوں میں جب یہ حکم آیا کہ شراب کی کمائی حرام، سود کی کمائی حرام، تو اس میں گھنٹے نہیں لگتے تھے، اس میں سال نہیں لگتا تھا کہ سوچ رہے ہیں کوئی تمہیں زہر کھلا رہا ہے اور کہتے میں سوچ رہا ہوں کب چھوڑوں گا، کوئی کھانے میں زہر کھلا رہا ہے کہتے میں آپ پتہ ہے کتنا مانتا ہوں لیکن کیا کروں۔ یہ وہی اس ذوق ہے جس ذوق کی وجہ سے یہ بندہ اپنے آپ کو آگے بڑھا نہیں سکتا ہے کھانے کی طرف، اور دشمن یہ سانپ اور بچھو سے اپنے آپ کو بچا نہیں سکتا ہے۔ اس طرح جب ایمان کے اندر اور یقین کے اندر ذوق پیدا ہو جاتا ہے، نماز کی طرف آگے نہیں بڑھتا، روزہ رکھنے کی طرف آگے نہیں بڑھتا، زکات کے فریضے کو ادا نہیں کرتا، باوجود ماننے کے اور حرام اور حلال کی تمیز کے باوجود یہ حلال اور حرام ہے، حرام کا چھوڑنا مشکل اور حلال کا اختیار کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے راستے میں نکالنا یہ امت کے ساتھ بہت خیرخواہی ہے۔ کسی جگہ خدا نخواستہ آگ لگ جائے تو ہر انسان کے دل کے اندر ہے جو میرے سے ہو سکتا ہے میں کر اس کے بجانے کی، لیکن بجانے کی ترتیب ایسا بناتا ہے کہ جو اس مقام کے اندر ہے ان کو پہلے بچاتے ہیں، ان کو تو یہیں سے نکال دو۔ مکان کو بچانا بھی کام ہے، لیکن مکان کے اندر رہنے والوں کو بچانا اس سے اہم کام ہے۔ کسی جگہ سیلاب آ جائے تو گھروں کو بچانا کام ہے، لیکن ان گھروں کے اندر رہنے والوں کو بچانا سب سے اہم کام ہے، اس لیے ان کو بچایا جاتا ہے۔ تو اگر گھر وغیرہ خراب بھی ہو جائے کہتے پھر اللہ دے دیں گے۔ وہ ایک علاقے میں جو ہے میرے وہ جو زلزلہ آیا تھا تو ہمارے ساتھی بتا رہے تھے ایک بندے کا گھر جو تھا نا وہ بچ گیا تھا تبھی بیچ میں، حالانکہ گھر کیا تھا کشا اور گرنے کے قریب تھا لیکن نہیں گرا، اللہ نے بچا لیا تو بڑا خوش تھا۔ کیا لوگ بھی کہتے تھے ماشاءاللہ پتہ نہیں کن اعمال کی برکت سے اللہ نے ان کو۔ جب حکومت نے پیسے دینے شروع کیے کہ جن کا گھر گرا ہے گھر تو اس کو کیا ملے گا، تو یہ بھی لین میں کھڑا ہو گیا۔ بھائی تجھے کیا ضرورت ہے لین میں کھڑے ہونے کی؟ کہتے اب کیا کروں، اللہ نے نہیں گرائے تو میں کیا کروں، ورنہ وہ تو ہے ہی کرنے کا۔ بھائی میرے محترم دوستو اسے کہیں زیادہ ہے۔ دیکھو کوئی مصاحبات کی باتیں نہیں کرتے اس وقت کے اعتبار سے، جو جہاں لگا ہے اگر وہ دیندار بن کر نہیں لگا ہے تو جس شعبے میں بھی ہے یا اپنے بڑی بچوں کی خدمت جو بھی کر رہا ہے، یقین جانو وہ بنا نہیں رہا ہے، وہ بگاڑ رہا ہے، وہ بنا نہیں رہا۔